अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट है। तो क्योंकि हर टाइम हम डेमोक्रेसी का शोर डालते रहते हैं कि हमारे मुल्क में डेमोक्रेसी होनी चाहिए। हालांकि कोई भी डेमोक्रेसी पे बिलीव नहीं करता, क्योंकि डेमोक्रेसी का मतलब ही ये होता है कि दूसरों के वजूद को तस्लीम करना। लेकिन हमारे लिए डेमोक्रेसी सिर्फ तब होती है जब हमारी गवर्नमेंट होती है। जैसे ही हमारी पसंद की पार्टी अपोजिशन में आ जाए या उसको गवर्नमेंट ना मिले तो हमें डेमोक्रेसी से नफरत होना शुरू हो जाती है, हम उस डेमोक्रेसी को मानते ही नहीं है। तो वन बाय वन मैं सारी पार्टियों का इंट्रोडक्शन कराऊंगा, क्योंकि मुझे रिसेंटली एक वीडियो में देखने का इत्तेफाक हुआ। और वो वर्कर, जो पार्टी वर्कर था, वो उसको बिल्कुल भी अपनी पार्टी की जीरो इन्फॉर्मेशन थी। लेकिन वो सोशल मीडिया पे वो अपने आप को ऐसे प्रटेंड करता करता है लाइक कि जैसे मतलब सारी इन्फॉर्मेशन, जैसे कि पार्टी की बुनियाद ही उसने रखी है। तो मैं, क्योंकि हमारी हर बात 1973 के आयन से स्टार्ट होती है, तो मैं इसका स्टार्ट भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ही करता हूँ, ताकि साहब हर वीडियो में एक एक पार्टी को उसका जो है बेसिक जो इसकी इंफॉर्मेशन है कि कब उसकी बुनियाद रखी गई या उसमें कौन कौन से लोग शामिल थे, तो उसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहली जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, जो कि पुरानी पार्टियों में से एक पार्टी है, इसकी बुनियाद जो है वो 30 नवंबर 1967, मतलब 30 नवंबर 1967 को लाहौर में रखी गई। जिसके बानी जो है वो जुल्फकार अली भट्टो साहब थे। और पार्टी का जो नारा था वो था रोटी कपड़ा और मकान। 1970 से लेके 1967 से लेके 1970 तक जो पार्टी की जो इब्तदाई शक्ल थी, वो उसमें जो मेंबरान शामिल थे उसमें थे जुल्फकार अली भट्टो साहब, डॉक्टर मुबशर मुबशर हसन साहब, जे ए रहीम साहब और हनीफ रामे साहब और गुलाम मुस्तफ़ा खार साहब। पार्टी का जो बुनियादी नजरिया था वो सोशलिज्म और पॉपुलिज्म पे था। और उसकी जो ज्यादा सपोर्ट थी वो पंजाब और सिंध में थी। तो 1970 से लेके 1977 तक जो इक़्तिदार में ज्यादा जो चेहरे, जो काबिल जिक्र जो रहनुमा थे, उनमें जुल्फकार अली भट्टो साहब, अब्दुल हफीज पीरजादा और मुमताज भट्टो साहब और रफ़ी रज़ा साहब थे। और इस इन 7 सालों में जो बड़े प्रोजेक्ट थे, उसमें 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन था और स्टील मिल की जो इंडस्ट्रियलाइजेशन थी। उसके बाद जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसकी फाउंडेशन रखी गई। और जो जितने भी अदारे थे उनको नेशनलाइज किया गया, जिसको हम अक्सर नेशनलाइजेशन की पॉलिसी कहते हैं। उसके बाद 1977 से लेके 88 तक जो है, वो आपको पता है कि भट्टो साहब को फांसी दे दी गई। तो जो है ये पीपल्स पार्टी का जो है वो मार्शल लॉ और जद्दोजहद का दौर है, जिसमें जो अगली क़यादत थी वो सामने, जिसमें बेनजीर भट्टो साहब और नुसरत भट्टो साहिबा थी। तो इसका जमहूरियत की अलामत समझा गया पीपल्स पार्टी को और रेजिस्टेंस की पार्टी करार दिया गया। और सिंध में उसकी मजबूत गिरफ्त बन गई इस टाइम के दौरान में रेजिस्टेंस की वजह से। फिर 1988 से लेकर 99 तक जो बेनजीर का दौर था, उसमें जो उनके साथ वो जो रहनुमा थे पार्टी के, वो थे बेनजीर भट्टो साहबा खुद थी, आसफ अली जरदारी साहब थे, यूसुफ रजा गिलानी साहब थे, एहतजाज एहसन साहब थे और मरहूम जो मखदूम अमीन फीम साहब थे, वो शामिल थे। जो और इसी तरह आपको पता है कि ये बेनजीर साहिबा जो है वो पहली मुस्लिम वजीर आजम बनी थी, जो मतलब पहली, मतलब मुस्लिम दुनिया की जो पहली वजीर आजम थी ये खवातीन में से। और उसके बाद सिंध में और जनूबी पंजाब में इनका वोट बैंक काफ़ी मजबूत हुआ इसी टाइम में। और बेनजीर साहब की वजह से इसको काफ़ी इंटरनेशनल जो इसकी रेपुटेशन है उसमें इजाफा हुआ। फिर 2007-8 में बेनजीर साहबा की शहादत हो गई। तो जो अगले उसके बाद जो वो आसफ जरदारी साहब और बिलावल भट्टो साहब और राजा परवेज अशरफ की शक्ल में जो क़यादत सामने आई। तो सिंध का इसमें जो फर्दर ऐड हुआ वो ये हुआ कि सिंध पे बेनजीर, पहले भट्टो साहब की शहादत, उसके बाद बेनजीर साहब की साहिबा की शहादत जो हुई, तो उसमें सिंध में और ज़्यादा वो जो लोग भट्टो साहब से अटैच थे उनकी और ज़्यादा गिरफ्त मजबूत हो गई। और हमदर्दी की वजह से जो वोट बैंक की जो वेव थी वो 2008 में
اس کی وجہ سے ان کی وفاقی گورنمنٹ بھی بن گئی۔ اور 2008 سے لے کے 2013 تک جو ان کے پروجیکٹس تھے وہ تھے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، جو کہ آج کل بھی جاری ہے۔ اس کے بعد جو 18ویں ترمیم کی گئی اس میں این ایف سی ایوارڈ کی ریفارم کی گئی اور ورکرز ویلفیئر پروگرام شروع کیا گیا۔ تو اس ٹائم میں جو صدر تھے وہ زرداری صاحب تھے، پی ایم جو تھے وہ گیلانی صاحب تھے، اور وہ مرحوم رحمان ملک صاحب جو وہ ہمارے انٹیریئر منسٹر تھے، جو قابل ذکر قیادت اس ٹائم میں 2008 سے لے کے 2013 میں تھی۔ پھر 2013 سے لے کے 2026 تک کا جو ٹائم تھا اس میں پھر بلاول بھٹو صاحب آگے آئے۔ اس کے بعد اسپیشلی جو سندھ کی سیاست تھی اس میں مراد علی شاہ صاحب اور شہری رحمان خورشید شاہ، اور اس کے بعد اس سے لے کے آج تک جو ہے وہ سندھ میں مسلسل پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، وہ چاہے اور اس کے چاہے وہ کولیشن میں ہوں فیڈرل میں۔ تو اس کے بعد جو ہے تب سے لے کے اب تک جو ہے وہ بلاول صاحب کا جو چہرہ ہے وہ ایز اے لیڈر سامنے آیا ہے۔ اور پیپلز پارٹی میں کس طرح کے لوگ شامل ہوئے، جو 1967 سے لے کے 77 تک جو 10 سال تھے پہلے، اس میں سوشلسٹ تھے، انٹلیکچولز تھے، اور جو بھٹو صاحب کی آئیڈیالوجی سے متاثر تھے وہ لوگ سامنے آئے۔ پھر عوامی سیاست سٹارٹ ہو گئی تو 1988 سے لے کے 1988 سے لے کے 2008 تک جو ہے وہ زیادہ تر الیکٹیبل سندھ اور پنجاب کے جو وڈیرے تھے وہ اس میں شامل ہوئے۔ اسی دوران آپ کو پتا ہے کہ ٹریڈ یونینز بنی، اسٹوڈنٹ جو پولیٹکس ہے وہ اس میں انٹر ہو گئی۔ تو 2008 سے لے کے 2026 تک جو تھا وہ زیادہ تر ایڈمنسٹریٹو لیڈرشپ ہی سامنے رہی، اور پروونشل جو آپ ان کے پولیٹیشین ہیں سندھ میں یا پنجاب میں، وہ زیادہ اس پہ ہی انہوں نے دھیان دیا۔ اور آپ کو پتا ہے کہ یہ زیادہ تر اس ٹائم میں یہ کولیشن گورنمنٹ میں رہے ہیں۔ اور اس کا جو اثر و رسوخ تھا پیپلز پارٹی کا، وہ 1967 سے لے کے 77 تک جو تھا وہ انقلاب اور نظریے کا تھا۔ 1977 سے لے کے 1988 تک جو جمہوری مزاحمت تھی وہ تھا۔ 1988 سے لے کے 1999 تک ان کی وفاق میں گورنمنٹیں رہی۔ 2008 سے لے کے 13 تک ان کی وفاق میں اور سندھ میں گورنمنٹ رہی، اور 2013 سے لے کے 26 تک ان کی جو سندھ میں پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل میں ان کی کولیشن گورنمنٹ رہی۔ تو یہی بیسک انفارمیشن تھی جو پیپلز پارٹی کے بارے میں تھی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ انفارمیشن اچھی لگی ہوگی، اور میں آنے والی نیکسٹ ویڈیو میں ون بائی ون ہر پارٹی کو جو ہے اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو ظاہر سی بات ہے ہر انسان کی پارٹی افیلیشن کسی بھی پارٹی سے ہو سکتی ہے، لیکن جمہوریت کا اصل مقصد یہی ہے کہ دوسروں کے وجود کو تسلیم کیا جائے۔ کیونکہ اگر آپ یہی سوچیں گے کہ ہم ہیں تو یہ جمہوری رویہ نہیں ہے۔ پر خیر اینی وے، کسی کی بھی چوائس کوئی بھی ہو سکتی ہے۔ تو امید کرتا ہوں آنے والی جو ویڈیوز میں اس میں آپ کی پارٹی کا بھی نام ہوگا اگر آپ کو پیپلز پارٹی پسند نہیں ہے، اور اگر ہے تو یہ بیسک انفارمیشن تھی اس کی۔ تو آج کے لیے اللہ حافظ۔